जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली बातचीत के हवाले से, क्योंकि इस बारे में मुख्तलिफ खबरें गर्दिश कर रही हैं। कोई शख्स ये दावा कर रहा है कि ये मुज़ाकरात सिर्फ़ और सिर्फ़ यूएई और सऊदी अरब के कहने के ऊपर हो रहे हैं। कोई ये दावा कर रहा है कि ये मुज़ाकरात तो सिर्फ़ पाकिस्तान की आर्मी कर रही है, पाकिस्तान की हुकूमत को तो इस चीज़ के बारे में कोई इल्म ही नहीं, उनका इसमें कोई किरदार नहीं। तो मैं शुरू करना चाहूँगा सऊदी अरब और यूएई के हवाले से, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ वो भी सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं, इमरान खान साहब भी सऊदी अरब जा रहे हैं। तो क्या इन मुज़ाकरात के अंदर सऊदी अरब और यूएई का अहम किरदार है? क्या वो पाकिस्तान और भारत को मुज़ाकरात के टेबल के ऊपर लेके आए? जी, इसमें उनका अहम किरदार हो सकता था अगर इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ या फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म सऊदी अरब में ये पूछने के लिए गए होते कि हमने जद्दा में किस तरह मिल लगानी है, या फिर अगर हमारे किसी बंदे को दुबई का या यूएई का अकामा चाहिए हो तो उसमें आप हमारी क्या हेल्प कर सकते हैं। अगर हमारे किसी वज़ीर ने दुबई के अंदर कोई प्लाजा बनाना है तो उसमें आप हमारी क्या मदद कर सकते हैं। अगर इस तरह की बातें हो रही होती इस वक्त ऊपर हुक्मरानों के लेवल के ऊपर, तो फिर तो ये दावा हक बजानिब लगता था कि इसमें सऊदी अरब और यूएई का बहुत अहम किरदार है, और भारत जैसी एक बड़ी मईशत को, भारत जैसे एक बड़े मुल्क को और पाकिस्तान जैसी न्यूक्लियर ताकत को इन दोनों ममालिक ने मजबूर किया है मुज़ाकरात के टेबल के ऊपर लाने के लिए। इस हवाले से तो मैं बस इतना ही कहूँगा। अब मैं आना चाहूँगा कि जो लोग ये दावा कर रहे हैं कि ये मुज़ाकरात सिर्फ आर्मी कर रही है, और उसके साथ साथ ये इतराज़ भी कर रहे हैं कि ये मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं। जहाँ तक ये ताल्लुक है कि क्या ये मुज़ाकरात सिर्फ आर्मी कर रही है, इसमें अगर आप देखें हालिया अरसे में जितने भी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हुए, जितनी भी आपकी मुलाकातें हुई, जितनी भी आपकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई, टेलीफोन के ऊपर बात हुई, मैसेजेस भेजे गए, उसमें एक भी जी हाँ जी, मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूं, एक भी ऐसी मुलाकात नहीं है, एक भी ऐसा पैगाम नहीं है, एक भी ऐसी टेलीफोन कॉल नहीं है जिसके अंदर पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स का उस पर इतफाक ना हो और जिसको पाकिस्तान की सियासी हुकूमत लीड ना कर रही हो। और ये बात मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं। जितनी भी बातचीत हुई, जिस तरह भी चीजों को आगे बढ़ाया गया, उसके अंदर पाकिस्तान की रियासत के तमाम स्टेक होल्डर्स ने मिलकर फैसला किया, और हतमी फैसला और हतमी इनिशिएटिव जो है वो आपकी सियासी क्यादत की जानिब से दिया गया, उसके ऊपर अमल दरामद हो रहा है। और ये कोई नई चीज़ नहीं है। माजी में भी हमने देखा कि जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, उस वक्त भी भारत ने ऑफर की पाकिस्तान को, बातचीत की, उस वक्त भी पाकिस्तान ने उसको कबूल किया। अब हालिया दिनों में कुछ लोग इस तरह की भी बातें कर रहे हैं कि जी, जब डीजीएमओस की बातचीत हुई थी कुछ अरसा कबल, जिसके बाद सीज फायर हुआ एलओसी के ऊपर, उससे ये जाहिर होता है कि जी ये मुज़ाकरात फौज ने शुरू किए थे। इसी चैनल के ऊपर मैंने आपके साथ जनरल विनोद भाटिया का इंटरव्यू शेयर किया था, जो भारत की फौज के डीजीएमओ थे, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस थे, तकरीबन 10-12 साल कबल। उस वक्त पाकिस्तान में किसकी हुकूमत थी आपको भी पता होगा। उस हवाले से उन्होंने बताया था कि जब मैं डीजीएमओ था उस वक्त भी मेरा मसलसल राब्ता रहता था पाकिस्तान के डीजीएमओ के साथ, और उस वक्त हमारी मुलाकात भी हुई थी वाघा बॉर्डर के ऊपर। और दोनों तरफ से जो पैगामात आते थे उसमें अहम चीज़ ये होती थी कि जब तक सियासी लीडरशिप की तरफ से हमें गो अहेड नहीं मिलता था, दोनों तरफ से हम चीज़ों को आगे नहीं बढ़ा सकते थे। उन्होंने ये भी बताया था कि ये जो बैक चैनल डिप्लोमेसी होती है, पस पर्दा डिप्लोमेसी होती है, वो जारी रहती है, आपके राब्ते भी जारी रहते हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी जारी रहते हैं, और ये पूरी दुनिया में होता है। अमेरिका भी अपने मुखालफिन के साथ राब्ते में रहता है। हमने अफगानिस्तान के अंदर भी देखा, तालिबान से भी उनके मुज़ाकरात हुए। हमने ये भी देखा कि अमेरिका के जो इदारे हैं वो रशिया के इदारों के साथ राब्ते में रहते हैं, जिसका बुनियादी मकसद यही होता है कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हों। इसी तरह पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी हर वक्त राब्ते रहते हैं। हर वक्त ये कोशिश होती है कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर किया जाए, और जिसका बुनियादी मकसद पाकिस्तान की तरफ से ये होता है कि जो मसला कश्मीर है उसका एक पुरअमन और मुस्तकिल हल निकाला जाए। हालिया दिनों में भी जो एफर्ट्स हुई, हालिया दिनों में भी जो बातचीत हुई, खुसूसन एलओसी के हवाले से जो सीज फायर की बात हुई, उसका बुनियादी मकसद यही था दोनों साइड्स पे
کشمیری رہتے ہیں ان کی زندگیوں کو آسان بنایا جائے، اس لیے کہ اگر وہاں پہ گولہ باری ہوتی ہے، اگر وہاں پہ گولی چلتی ہے تو دونوں طرف ہمارے کشمیری بھائی متاثر ہوتے ہیں، ہمارے کشمیری بھائیوں کو نقصان ہوتا ہے۔ اس کے بعد پاکستان کی یہ کوشش ہے کہ ان مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے اور ایک مستقل حل نکالا جائے۔ اب کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ بھارت کی ٹرمز پہ ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ میں آپ کو اتنا بتاتا چلوں کہ سب سے پہلے تو اس حوالے سے پرائم منسٹر مودی صاحب نے خط لکھا تھا، تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے پہل بھارت کی جانب سے ہوئی، لیکن بھارت نے ایسا کیوں کیا اس کو سمجھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ حالیہ عرصے میں دیکھیں بھارت کا جو عالمی تشخص ہے، اس کا جو انٹرنیشنل امیج ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوا۔ آپ دیکھیں گے کہ اگر ماضی میں آپ انٹرنیشنل پریس کو اٹھائیں، تقریباً 15-20 سال سے میں بھی صحافت سے وابستہ ہوں، انٹرنیشنل پریس کو بھی دیکھ رہا ہوں، تو آپ اگر انٹرنیشنل پریس میں پڑھتے تھے پہلے تو آپ کو بھارت کے حوالے سے کس قسم کی خبریں ملتی تھیں؟ آپ کو ذکر ملتا تھا تاج محل کا، آپ کو ذکر ملتا تھا گوا کا، آپ کو ذکر ملتا تھا بالی ووڈ کا، لیکن حالیہ برسوں میں اگر آپ انٹرنیشنل پریس کو دیکھیں، انٹرنیشنل اداروں کو دیکھیں، انسانی حقوق کے اداروں کو دیکھیں، وہاں سے آپ کو کس قسم کی آوازیں آئیں گی؟ وہاں سے آپ کو آوازیں آتی ہیں کہ بھارت کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، بھارت کے اندر ایک انتہا پسند رژیم ہے، بھارت کے اندر فیشزم پھیل رہا ہے، بھارت کے اندر اقلیتیں محفوظ نہیں ہیں۔ تو بھارت کا جو انٹرنیشنل امیج ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوا ہے حالیہ عرصے میں، اور وہ خراب اس لیے ہوا ہے کہ ان کی موجودہ حکومت کی حرکتیں اس قسم کی ہیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل جیسے ادارے کو بھی بھارت کو چھوڑنا پڑا۔ اسی وجہ سے بھارت اب یہ جو کر رہا ہے اس کا مذاکرات میں یہ فائدہ ہے کہ اگر وہ پوری دنیا کو دکھائے گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے، امن کی بات کر رہا ہے، تو اس کا عالمی امیج بہتر ہوگا کہ جی دیکھیں بھارت تو امن کی بات کر رہا ہے، اور پاکستان اس سارے عمل سے یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو کشمیریوں کے مفادات ہیں اس کا تحفظ کیا جائے۔ تو ایک تو کشمیریوں کے مفادات کا تحفظ کرنا مقصود ہے پاکستان کو، پاکستان کی ریاست کو، اور دوسرا جو اہم پہلو یہ ہے کہ پاکستان اب ایک شفٹ چاہتا ہے، پاکستان جیو پالیٹکس سے ٹورڈز جیو اکانومی، کیونکہ اگر پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی پھر پاکستان کشمیر کے مسئلے کے حوالے سے بھی اور جو دیگر مسائل ہیں عالمی سطح پہ جس کے بارے میں پاکستان بار بار ذکر بھی کرتا ہے، بات بھی کرتا ہے، تو ان ساری چیزوں کے حوالے سے پاکستان ایک مزید بہتر اور فعال کردار ادا کر سکے گا۔ تو یہ دو بڑی وجہ ہیں پاکستان کے ان حالیہ مذاکرات کے پیچھے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ایک مخصوص ٹولہ ہے، وہ ہمیشہ چیزوں کو ٹویسٹ کرتا ہے، وہ ہمیشہ کسی خبر کے حوالے سے پاکستان کے اندر ٹویٹ شروع کر دیتا ہے، خود ہی اس کو پھیلانا شروع کر دیتا ہے۔ جب انہی کی ٹویٹس کو، انہی کے تبصروں کو، انہی کی خبروں کو بنیاد بنا کے بین الاقوامی میڈیا اس کے اوپر کچھ لکھتا ہے، تو پھر یہی ٹولہ اپنی سچائی کے ثبوت کے طور پہ آپ کو دکھاتا ہے کہ دیکھیں جی بین الاقوامی میڈیا میں بھی اب یہ خبر آ گیا، حالانکہ وہ جو خبر ہوتی ہے وہ انہی کی ٹویٹس کے اوپر، انہی کے تبصروں کے اوپر، انہی کی خبروں کے اوپر بنی ہوتی ہے۔ اور دوسری ایک اور چیز جو یہ لوگ نہیں سمجھ سکتے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ریاست کا تمام اداروں کا ایک موقف کس طرح ہو سکتا ہے، تمام ریاست ایک پیج پہ کیسے ہو سکتی ہے۔ ماضی میں تو ہم نے صرف یہی دیکھا ہے کہ جو سیاسی قیادت ہے اس کا موقف بالکل ڈیفرنٹ ہوتا تھا، ریاست پاکستان کے مفادات کسی اور طرف ہوتے تھے، تو یہ کیسے ہو گیا کہ ریاست ایک پیج پہ آ گئی۔ تو آپ لوگوں نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا یہ جو مخصوص ٹولہ ہے جو ان مذاکرات کے حوالے سے مختلف بیانیے سامنے لے کے آ رہا ہے، مختلف خبریں اڑا رہا ہے، وہی لوگ ہیں جو ہمارے منصفوں کی، ہمارے سیاستدانوں کی بیرون ملک جائیدادوں کا دفاع کرتے ہیں، لیکن ایک عالم دین کا پاکستان کے اندر جائز کاروبار بھی ان لوگوں کو برداشت نہیں ہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، شکریہ۔